Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 124 खोलें। हमने हिस्सा सोम शुरू किया था जो कि है हिस्सा गज़ल। गज़ल नंबर 2 पढ़ेंगे। ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़ल है। ख्वाजा हैदर आतिश, हैदर अली उनका नाम है और उनका तखल्लुस है आतिश। तखल्लुस क्या होता है? तखल्लुस वो नाम होता है जो शायर अपने शेरों में इस्तेमाल करते हैं। उनको गज़ल गो शायर भी कहते हैं। और ये जो है ज़ेर नज़र जो गज़ल है ये कुलियात आतिश से ली गई है। यानी उनकी जो किताब है कुलियात आतिश, उसकी जिल्द अव्वल से ये किताब, उसकी जिल्द अव्वल में से ये गज़ल मुंतखब की गई है। रुखो जुल्फ पर जान खोया क्या, अंधेरे उजाले में रोया क्या। रुख चेहरे को बोला जाता है। वाव जो है वो इजाफत के लिए है या और के मानी में इस्तेमाल हो रहा है। जुल्फ बालों को कहा जाता है। जान खोया क्या, जान दे दी, अंधेरे उजाले में रोया क्या। शायर कहते हैं कि मैंने अपने महबूब के चेहरे और उसकी जुल्फ़ों के पीछे जान दे दी, यानी अपना दिल उसको दे बैठा हूँ कि मेरी तो तमाम उम्र इसी की खातिर आंसू बहाते गुजर गई है कि कभी उसके जुल्फ़ को याद कर रहे हैं और कभी उसके चेहरे को याद कर रहे हैं कि अपनी जो है वो उन्होंने ज़िंदगी इसी काम में लगा दी है। यहाँ पे शायर ने जो है वो चेहरे को दिन के उजाले से और जुल्फ़ को रात के अंधेरे से तशबीह दी है। यहाँ पे तशबीह इस्तेमाल की गई। जो शायरी है ना उसका हुस्न बरकरार रखते हुए, उसकी खूबसूरती को बरकरार रखते हुए अंधेरे और उजाले दो मुतज़ाद अल्फाज का इस्तेमाल किया है। हमेशा लिखे वस्फ़े दंदाने यार, कलम अपना मोती पिरोया क्या। हमेशा मुस्तकिल लिखे, वस्फ़ खूबी को बोला जाता है, दंदाने दांतों को यार महबूब के, कलम अपना मोती पिरोया क्या, कि ऐसे लगता है जैसे मोती पिरोए हुए हों, बहुत उम्दगी से किसी ने ये काम किया हो। क्योंकि जब हम लोगों को कोई पसंद हो या हमें अच्छा लगता हो तो हम उसकी हर खूबी ही देखते हैं, उसकी खामियों को नज़रअंदाज कर देते हैं। उसकी ज़ाहिरी खूबियों को जो तो सामने होती हैं वो तो हमें नज़र आती हैं, लेकिन हम कुरेद कुरेद के ढूंढ ढांड के खूबियाँ निकालते हैं। तो यहाँ पर शायर जो हैं वो अपने महबूब की खूबसूरती बयान कर रहे हैं। उसकी ज़ाहिरी खूबसूरती भाई वो जान दिए जा रहे हैं। वो कहते हैं कि उसके इतना खूबसूरत है, वो इतना हसीन है, अल्लाह ताला की कुदरत का एक ऐसा शाहकार है कि सिर्फ उसके दांत ही देख लिए जाए ना तो ऐसा महसूस होता है जैसे मोती पुरोए हुए हों। कहूँ क्या हुई उम्र क्यों कर बसर, मैं जागा क्या बख्त सोया क्या। कहूँ क्या क्या बताऊँ, उम्र क्यों कर बसर किस तरह से गुजरी। बसर होने का मतलब होता है गुजरी। मैं जागा क्या, कि मैं क्या जागा, बख्त सोया क्या, बख्त किस्मत को बोला जाता है। अब शायर अपने के बारे में कहते हैं कि मैं क्या बताऊँ कि मेरी ज़िंदगी कैसे बसर हुई। ऐसा लगता है जैसे मैं तो जागता रहा हूँ लेकिन मेरा नसीब सोता रहा है। कि जब भी कहते हैं कि जब भी जो है वो मैं कुछ मोहब्बत ने जब से कदम रखी है, ऐसा लगता है परेशानियों ने, मुश्किलात ने मेरा रास्ता ही देख लिया। मेरी किस्मत मेरा साथ ही नहीं दे रही, हर परेशानी हर मुश्किल मेरे तक आ रही है। रही सब्ज़ बेफ़िक्रे किश्ते सुखन, न जोता किया मैं न बोया किया। पहले तो शायर अपने महबूब की तारीफ़ें बयान कर रहे थे। पहले दो अशार में शायर ने अपने महबूब की शान में ज़मीन व आसमान के कलावे मिला दिए। फिर उन्होंने अपनी किस्मत का कहा कि मेरा जो किस्मत है वो मेरा साथ नहीं देती। अब शायर अपनी तारीफ़ बयान कर रहे हैं। कहते हैं कि रही सब बेफ़िक्रे किश्ते सुखन। किश्ते सुखन का मतलब होता है जो शायरी की खेती है। ये वो कहते हैं कि मुझे जो शायरी है ना, शेर कहने के लिए मुझे तरद्दुद नहीं करना पड़ता। ये मुझे अल्लाह ताला की तरफ से एक अनायत है, उसके
عطا ہے کہ خود بخود شعر میرے ذہن میں آتے چلے جاتے ہیں۔ نہ جوتا کیا میں نہ بویا کیا میں۔ جوتا کیا کھیتی باڑی کرنے کو کہتے ہیں، اور بویا کہ جب ہم کوئی چیز اگاتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے، پہلے کھیت کو نرم کرنا پڑتا ہے، اس میں ہل چلا کے ایک ہموار کرنی پڑتی ہے زمین، لیکن شاعر کو اس کے لیے تردد نہیں کرنا پڑ رہا، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے بغیر کسی محنت، بغیر کسی مشقت کے میں اشعار کہہ سکتا ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ تحفتاً یہ صلاحیت عطا کی ہے کہ میں ملا شعر کہہ سکوں اور ان میں تاثیر بھی پائی جاتی۔ برہمن کو باتوں کی حسرت رہی، خدا نے بتوں کو نہ گویا کیا۔ برہمن کون ہوتے ہیں؟ برہمن وہ ہوتے ہیں، برہمن ہندوؤں کے پنڈت یا ان کے عالم ہوتے ہیں، جس طرح سے ہمارے ہاں ہوتے ہیں نا عالم، مفتی وغیرہ، اسی طرح سے جو ہندوؤں کے علم و ادب سے تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں نا، جو مذہبی تعلیم جانتے ہوتے ہیں، وہ ان کو برہمن کہا جاتا ہے۔ حسرت ہوتا ہے خواہش، تمنا۔ برہمن جو ہے وہ ہمیشہ اس چیز کی تمنا کرتے ہیں، اس کی خواہش کرتے ہیں۔ کیا خواہش کرتے ہیں وہ؟ خدا نے بتوں کو نہ گویا کیا، گویا کیا کہ وہ بول نہیں سکتے۔ بت جو پتھر کے بنائے جاتے ہیں، کیونکہ ہندو جو ہیں وہ اللہ کے علاوہ پتھر کے بنائے ہوئے، اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے بتوں کی پوجا کرتے ہیں، تو ان کی ہمیشہ حسرت رہتی ہے کہ وہ ہم کلام ہوں، ہم سے بات کریں۔ تو شاعر یہاں پہ انہوں نے یہ اس لیے یہ لفظ استعمال کیا، انہوں نے مثال دی ہے، کہتے ہیں کہ جو محبوب ہے نا اس کو شاعری میں مجازاً بت ہی کہا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ان کا محبوب جو ہے نا وہ بھی کبھی ان سے بات نہیں کرتا، وہ بھی تو بت ہی ہے، بت کیسے بات کر سکتا ہے؟ وہ تو صرف سنتا ہی ہے، بات تو نہیں کر سکتا، کلام تو نہیں کر سکتا۔ تو یہاں پہ انہوں نے بطور استعارہ استعمال کیا ہے بت کو۔ مزہ غم کے کھانے کا جس کو پڑا، وہ اشکوں سے ہاتھ اپنا دھویا کیا۔ اب یہاں پہ کہتے ہیں، شاعر کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان پہ، ہر چیز پہ اتنا ہی بوجھ ڈالا ہے جتنا وہ برداشت کر سکے۔ تو کہتے ہیں کہ جتنا انسان کی استطاعت ہے نا، اس کے لیے اتنا ہی بوجھ اس پہ لادا گیا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جس کو ایک دفعہ غم کا لطف آ جائے نا، تو وہ ہمیشہ اشکوں میں ہی ڈوبا رہتا ہے، وہ کبھی اس سے نکلتا ہی نہیں، بلکہ وہ نکلنا چاہتا ہی نہیں ہے۔ زنخداں سے آتش محبت رہی، کنویں میں مجھے دل ڈبویا کیا۔ شاعر یہاں پہ اپنی محبت کی داستان بیان کر رہے ہیں کہ انہیں کس طرح سے محبت ہوئی۔ کہتے ہیں کہ زنخداں سے آتش محبت رہی۔ زنخداں ٹھوڑی کو کہا جاتا ہے، چن کو بولتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جو کنویں میں مجھے دل ڈبویا کیا، کنویں یہاں پہ جو ٹھوڑی کا جو گڑھا ہوتا ہے نا اس کی بات کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ زنخداں سے آتش محبت رہی، کنویں میں مجھے دل ڈبویا کیا، کہ جو میرے محبوب کی جو ٹھوڑی کا جو گڑھا ہے نا، وہ مجھے ایسا لگا جیسے میں اس کے اندر ڈوب گیا ہوں، یعنی اس کو دیکھتے ہی جو ہے وہ عاشق ہو گئے۔ کہتے ہیں لیکن اس کے بعد کیا ہوا میرے ساتھ، ہر ایک نے مجھے ملامت کی، ساری دنیا مجھ پہ تنگ ہو گئی، یعنی جو صرف اور صرف میں اسی عشق کا، اسی محبت کا ہو کے رہ گیا، اور میں باقی چیزوں سے، ہر چیز سے اکتاہٹ مجھے ہونے لگی ہے۔ کہتے ہیں کہ اس میں میں نے اپنی اسی عشق کے نتیجے میں نے اپنی زندگی کو برباد کر لیا۔ آپ لوگوں نے اس کی تشریح اپنی اردو کی کاپی میں لکھنی ہے، اس کو یاد کر لینا ہے، اور اس کی مشق کو بھی حل کرنا ہے اردو کی کاپی پہ، اور یاد کرنا ہے۔ جو کام کاپی کا ہے وہ کاپی پہ کرنا ہے، اور جو کام کتاب پہ جگہ دی گئی ہے وہ اپنے کتاب پہ کرنا ہے۔